बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम डायरेक्ट लाइन विद अजमल जामी। प्रोग्राम आप जुम्मा हफ्ता इतवार 8:02 पर एक न्यूज़ की स्क्रीन पर देखते हैं। ईद की आमद है और मुझे याद पड़ता है पिछली ईद पर भी जब मैं अपना आखिरी प्रोग्राम ईद से पहले कर रहा था तो हम यहीं फंसे हुए थे कि सियासी डेडलॉक है, मुज़ाकरात होंगे या नहीं होंगे, क्या इमरान खान साहब बातचीत के लिए तैयार होंगे, क्या हुकूमत उनसे मानी खेज़ मुज़ाकरात कर सकती है, क्या मुल्क में जो सियासी अदम इस्तेहकाम है ये इस्तेहकाम में बदल सकता है या नहीं, क्योंकि मईशत बराह रास्त सियासी अदम इस्तेहकाम से जुड़ी होती है, इसलिए सियासी इस्तेहकाम से जुड़ी होती है। नफ़रत की तकसीम की जो सियासत है मुल्क में उसका हल क्या है। इस बीच में हमने देखा कुछ सियासतदान भी, कुछ रिटायर्ड अहबाब भी सरगर्म ज़रूर हुए, उन्होंने आगे बढ़ने का फार्मूला दिया, लेकिन ना उसकी पजीराई बड़े घर में हुई और ना अडयाला बैठे इमरान खान साहब ने उसे ग्रीन सिग्नल दिया। अब उन्होंने ये तो ज़रूर कह दिया कि वो तो 3 बड़ी सियासी जमातों से बातचीत के लिए तैयार नहीं है। अलबत्ता चकज़ई साहब तहरीक-ए-तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म पर किसी से बातचीत करना चाहें तो वो कर सकते हैं। एक तासुर ये उभरा कि कभी PTI मान रही है क्योंकि बैरिस्टर गौहर ने कहा हम मुज़ाकरात की तैयार हैं। अगले रोज़ ये सब जब गए अडयाला में तो उन्होंने मुलाकात की इमरान खान साहब से, तो फिर रऊफ़ हसन साहब ने कहा कि नहीं साहब हम इन 3 जमातों से बात नहीं कर रहे। इस बीच में बजट भी आ गया और उसमें जो आम शहरी का हाल होगा 2-4 माह में उसके असरात आप देखेंगे। हुकूमत ये कह रही है, कल वज़ीर-ए-आज़म मुखातिब थे, कौम से खिताब कर रहे थे, बता रहे थे कि 5 साला प्लान जो है इन एक्शन है, इस दफ़ा हम डीरेल नहीं होने देंगे, जो खसारे में जाने वाले इदारे हैं उन्हें बंद करेंगे, हुकूमती अखराजात भी हम कम करेंगे। और साथ उन्होंने सरमायाकारी की नवीद भी दी, जो स्टॉक एक्सचेंज में बेहतरी हुई उसे कहा कि ये बजट पर एतमाद का इजहार है। फिर उन्होंने कहा महंगाई 38% थी, अब ये 12% पर आ गई है, शरह सूद 22% थी, वो भी 2% कम हुई है, पेट्रोल सस्ता हुआ है, साथ बिजली भी सस्ती हमने की है। तो इस सब में उन्होंने कोई सियासी गुफ्तगू नहीं की, जो सियासी अदम इस्तेहकाम है उस पर कोई वे फॉरवर्ड नहीं दिया। इनडायरेक्टली कल वज़ीर-ए-आज़म साहब को मैं सुन रहा था तो वो ये कह रहे थे कि मुल्क दुश्मन वो लोग हैं जो शोहदा और गाजियों की तौहीन करते हैं, मुल्क दुश्मन वो लोग हैं जिनकी वजह से मुल्क में बदअमनी फैलती है, जिनकी वजह से सरमायाकार मुल्क से सरमाया लेके बाहर चला जाता है। इनडायरेक्टली वो यूँ बात कर रहे थे। तो इस सब के बीच में अब जबकि हम एक और ईद आन पहुँची है तो ईद के बाद एक ख़बर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके जो इत्तेहादी अपोजिशन में बड़ी तहरीक बर्पा करना चाहते हैं। इस बीच में हुकूमत मौलाना को राम करने के मिशन पर है, लेकिन बज़ाहिर वो भी कोई ग्रीन सिग्नल नहीं दे रहे। तो क्या कोई बड़ी तहरीक बर्पा होगी या हुकूमत PTI को राम करने में कामयाब हो जाएगी, या फिर मुल्क में हम कुछ नई सियासी जमात उभरती हुई देखेंगे, क्योंकि शायद खाकान अब्बासी साहब हों या मिफ्ता साहब हों, ये भी एक नई जमात बनाने के मिशन पर हैं। तो इससे पहले सोचा इन मौज़ूआत पर हम बात कर लें। हमारे साथ इस पर बात करने की तशरीफ़ रखते हैं पाकिस्तान के मुमताज़ तरीन तज्ज़िया निगार बाखबर सहाफ़ी जनाब आमिर इलियास राना साहब। और आज हमने ज़हमत दी 2 ऐसे सियासतदानों को जो मौजूदा सियासी निज़ाम से, मौजूदा सियासी जमातों से कदरे बददिल हैं, मुतनफ़र हैं और समझते हैं इनके पास हल नहीं है। इनके पास अलबत्ता हल हैं, ये तजवीज़ भी करते हैं, लेकिन कब तक इनके हल पे कान धरे जाएंगे ये बात की बात है। तशरीफ़ रखते हैं मेरे साथ मोहम्मद अली दुरानी साहब स्टूडियोज़ में, और इस्लामाबाद स्टूडियो से मुझे ज्वाइन कर रखा है सीनियर सियासतदान जनाब दानियल अजीज़ ने। आप सबको खुशामदीद कहते हैं डायरेक्ट लाइन में। मैं ज़रा सियासतदानों से बात करने से पहले जनाब आमिर इलियास राना साहब को ज़हमत देना चाह रहा हूँ। राना साहब, एक और ईद आ गई है, बात वहीं की वहीं फंसी हुई है, और वज़ीर-ए-आज़म का जो कल का खिताब था उसमें उन्होंने कोई पॉलिटिकल वे फॉरवर्ड नहीं दिया। इकनॉमिक इंडिकेटर्स ज़रूर डिस्कस किए, लेकिन PTI के हवाले से, मुज़ाकरात के हवाले से कोई बात नहीं की। जानबूझकर नहीं की या बकौल PTI उनके पास मैंडेट ही नहीं है? पहले तो आप सबको, और आप 2 पिंड के जो बंदे इकट्ठे हो गए ना, दानियाल साहब और आप, अभी मैंने आपकी गुफ्तगू सुनी, ये एका हुआ है, बहरहाल अच्छी बात है। नहीं, वो एका तो फिर मेरा, वो एका तो फिर आसन इकबाल साहब से भी बनता है और किसी हद तक ख्वाजा आसिफ साहब से भी बनता है, क्योंकि ननियाल मेरा सियालकोट है और ददयाल मेरा नारोवाल है, फिर क्या कीजिएगा। वो फिर हम राजपूतों के तो सारी तरफ ही फैले हुए होते हैं, कि महाजर 47 में हुए थे, आज तक तो देखें ना, आपसे भी रिश्तेदारी निकल आई, आप भी राजपूत निकले और मैं भी राजपूत। तो देखे ना, दुरानी साहब पठान हो गए और गुजर बैठा हुआ है आपके साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में। चले, अच्छी बात है ना जी, जरा लाइट भी बात होनी चाहिए जी, सारा जी, वक्त जो है ना चीख चंगाड़ी सियासत की चलती रहती है। अब ज़ाहिर है जब कल सुबह वो बकरे ज़िबा हो रहे होंगे तो उनकी वो होगी कुर्बानी, हाँ जी, और फिर जाहिर है कि गोश्त तो खाया ही जाएगा। वो फाइलर है या नॉन फाइलर ये तो बात लेकिन इशू यही है। अब इशू यही है कि बातचीत जो है ना, देखे ना, आज मज़ा तब आएगा जब मोहम्मद अली दुरानी साहब कामयाबी और नाकामी में
ہمیشہ یہ ادھر ادھر کی بات کرتے ہیں. کھل کے بتائیں کہ یہ کس کے میسنجر تھے ہاں جب الوی صاحب سے مل رہے تھے. ایگزیکٹلی. اور یہ بالکل صرف سمائل نہ دیں, میں فیل کر سکتا ہوں ان کے چہرے پہ سمائل آ گئی ہوگی. آ گئی ہے. اور یہ بات بتائیں. کیمرہ مین میرا بڑا سمارٹ ہے سر ہمارے پروگرام جو کا. ہے نا ہاں, تو وہ بتانا چاہیے انہیں کہ یہ کس کے پیغمبر تھے, کیوں تھے اور کیا ہوا. تو بیرسٹر گوہر ہوں یا کوئی بھی ہو, پی ٹی آئی کے اندر میرے بہت سال پہلے شبلی فراز سے جب وہ سینٹ میں قائد ایوان تھے, ایک دفعہ پوچھا کہ آپ عمران خان کے پاس جا کے بات کیوں نہیں کرتے؟ بالکل انہوں نے کہا مروانا ہے ہمیں, وہاں کون بات کرتا ہے, وہاں وہی لوگ بات کرتے ہیں جنہیں کہا جاتا ہے. جنہیں کہا جاتا ہے. اب بیرسٹر گوہر نئے تھے تو نئے جو تھے تو وہ مارے گئے, انہوں نے بیان دے دیا. مطلب خان صاحب کے پاس تو ہر ایک کے لیے چورن ہے نا, چاہے وہ امریکہ والا ہو, چاہے وہ جنرل باجوہ کا ہو, یا ملاقاتیوں کے لیے ہر ایک کو وہ ایک پڑیا دے دیتے ہیں کہ جا کے یہ کہہ دو, کیونکہ پھر ان کے لیے آسانی ہوتی ہے نا. وہ کہتے ہیں یو ٹرن لینا بہت آسان ہوتا ہے. اور ان کی پہلے دن سے وہ خواہش ہے جو شیخ رشید صاحب نے آج کہی نا کہ سب سیاستدان میرے سمیت گیٹ نمبر 4 کی پیداوار ہیں. ہاں, تو وہ بھی وہیں اسی جگہ پہ ہی وہاں سے ہی نکالے گئے, وہیں جانا چاہتے ہیں. جامی صاحب اس کے علاوہ کوئی حقیقت نہیں ہے ہمارے پاس کہ سیاستدان یا تو اکٹھے ہو جائے نا, تو پھر ساری حقیقتیں بدل سکتی ہیں. لیکن میرا آپ نے دو تین بڑے اہم سوال اٹھا دیے جو دورانی صاحب کے لیے, لیکن میرا چھوٹا سا سوال تو وہیں رہ گیا کہ پرائم منسٹر کے پاس کیا مینڈیٹ نہیں تھا, یا جان بوجھ کے انہوں نے پولیٹیکل ڈائلاگ کے لیے بات ہی نہیں کی اس اتنے امپورٹنٹ خطاب میں جب وہ پوری قوم سے مخاطب تھے کل؟ دیکھیں, وہ شہباز شریف پچھلی دفعہ وزیر اعظم بنے اور وہ اسی طرح وہ چھوٹی سی کرسی اور اس میں سے نکل کے پھر آہستہ آہستہ تصویر جیسے آگے بڑھتی ہے, تو ہمیں بھی لگا کہ یہ پھسپھسا خطاب کر رہے ہیں. ٹھیک, آپ دیکھیں کہ انہوں نے کتنی ہیوملیشن کرا چکے ہیں خان صاحب کو مذاکرات کی دعوتیں دے دے کے. ہم بھی بڑی کہتے رہے کہ جو ہے نا حکومت بڑا بھائی ہوتی ہے اور ان کو بات کرنی چاہیے, لیکن خان صاحب بات ہی نہیں کرتے. نواز شریف نے اسی لیے کہہ دیا نا کہ بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے, تو شہباز شریف نے اپنا ایجنڈا دیا ہے اور جہاں سے ڈنڈا آنا ہے ان کا بھی ذکر کر دیا ہے کہ بھئی ٹھیک ہے پھر وہ جانے اور یہ جانے, کیونکہ بات تو انہی سے کرنی ہے. محبت بھی انہی سے ہے, نفرت بھی انہی سے ہے, الفت بھی انہی سے ہے, اور جھکاؤ بھی ادھر ہی ہے کہ بات چیت وہیں سے کریں. میں سن رہا تھا آپ کو کل جب آپ بار بار رؤوف حسن صاحب سے پوچھ رہے تھے اور وہ آپ سے کہہ رہے تھے کہ نہیں, اور آپ بڑے اس میں شریفانہ انداز میں کہہ رہے تھے کہ اچھا وہ نواز شریف سے پوچھ کے بات کریں گے, تو بالآخر انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ سے. جی میں تو چاہ رہا تھا وہ کھل کے نام لے جب وہ بات ہی وہیں کرنا چاہتے تو ان کو ضرورت کیا ہے بات کرنے کی؟ نہیں ضرورت, بالکل ٹھیک بات ہے, کیوں آفر کریں. ٹھیک ہے. اچھا, میں دانیل صاحب کو مائنس کروں گا کیونکہ پھر میرا علاقائی جو ان سے تعلق ہے وہ آڑے آ جائے گا کہ میں نے انہیں پریفر کیا ہے, کیونکہ سوال آپ نے دورانی صاحب کے لیے ہے. دورانی صاحب آج کھول کے دسو, عید دا موقع ہے. عامر الیاس رانا صاحب نے بڑا عمدہ سوال اٹھایا اور میں بھی ایک دو واقعات کہنے شاید ہوں. آپ کس کے پیغمبر تھے؟ کب یہ ابھی یا پہلے کی بات کر لو جی, رانا صاحب وہ کہہ رہے ہیں ابھی یا بات پہلے کی بات کر رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں میں ہمیشہ ہی رہے ہیں. آج سچ داسی دو نا, الوی صاحب کے پاس کیا کرنے گئے تھے؟ الوی صاحب کے پاس کیا کرنے گئے؟ دیکھیں جی, الوی صاحب کے پاس, اور ابھی دیکھیں میرا جو مطلب جو ہمارا دانیال تو خیر ماشاءاللہ بہت ہلکے کے مصروف سیاستدان ہیں. ہم تو اپنا اللہ اللہ کرتے ہیں, ساتھ ساتھ سوچتے بھی رہتے ہیں کہ ملک کی کو بہتری ہو سکے. اب ماننا تو ہوتا نہیں کسی نے, ہم اسے اپنی بات کری جاتے ہیں کہ یار یہی ہے. تو الوی صاحب ہوں یا بھی ہو, اس وقت مجھے تو یہی لگتا ہے کہ ہمارے بچے ہیں, ہم ہیں, ہمارا ملک ہے. ویسے آپ ایک تیسرا واقعہ بھی ہے رانا صاحب, جب نواز شریف صاحب تھے نا جیل میں یہاں کوٹ لکھپت میں, شہباز صاحب, تب بھی جناب حرکت میں آئے تھے. تب تو فقیر نے رنگے ہاتھوں پکڑ لیا تھا. تو میرا یہ خیال ہے جی کہ اب ایک بات, وجہ تو کس کے کہنے پہ ہر دفعہ انسان اپنے کسی سوچ کے تحت جا رہا ہوتا ہے, لیکن میں نے دیکھا ہے کہ اگر کچھ کرو تو کچھ نہ کچھ نکل بھی آتا ہے. تو نکلا کیوں نہیں؟ پچھلی دفعہ بھی نکل آیا تھا. نہیں, وہ شہباز صاحب کے معاملے میں نکل آیا تھا, تو ابھی بھی نکلے گا. اب کیا سیاست میں رانا صاحب کا, چونکہ ماشاءاللہ میں تو ان کو بہت دیر سے, اور دانیال صاحب, یہ تو ساری تاریخ بیٹھی ہے نا اس وقت. آپ ذرا ینگ ہیں, باقی تجربہ کار ہیں سب نے. تو جب کوئی حرکت کی جاتی ہے اور اس کو تسلسل سے کیا جائے, سیاست تسلسل کا نام ہے, جس میں حوصلہ نہ ہو اس کو سیاست نہیں کرنی چاہیے. تو اگر تسلسل سے کسی کام کو کیا جائے تو وہ ہو جاتا ہے. اور میرا جب یہ جا رہا تھا, تسلسل سے اگر کنڈی بھی کھڑکائی جائے تو وہ بھی کھل سکتی ہے, لیکن اگر تالا لگا ہو
ताला लगाओ तो भी आप देखें जी, ताले की तो खैर चाबी की ज़रूरत होती है, चाबी भी बन जाती है बड़ी से बड़ी चीज़ की। असल चीज़ इस वक्त यह है कि पाकिस्तान की सियासत के अंदर इस वक्त एक एलिमेंट की ज़रूरत है। वो क्या? अब वो एलिमेंट ये है कि इस वक्त जो अथॉरिटी है उसको अब आवाम चाहती है कि उनकी तरफ शिफ्ट हो जाए। आप शायद अग्री ना करें मेरे से और भी दोस्त ना करें, लेकिन अवाम ने ये बड़ी क्लियर इंडिकेशन दे दी है कि अब हमने अपनी अथॉरिटी वापस लेनी, और दुनिया में सारे ममालिक लेते हैं। अभी इंडिया के आपने देख लिया जब इलेक्शन 400 पार की कहानी थी, वो नहीं हुई। हाँ, तो इसलिए जो चीज़ अवाम चाहती है वही होती है। इस वक्त अवाम ये चाहती है कि सियासतदान जो आइंदा मुंतखब हों या जो हुकूमत में जाएं वो उनकी मर्ज़ी से जाएं। इस चीज़ को महसूस करते हुए, ठीक है, मेरा ये ख्याल है कि सियासतदानों को अवाम के इस जज्बे को रास्ता देना चाहिए। अवाम के इस जज्बे को चॉइस साहब